औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैर आफियत से होंगे। आज हमारी तरबियती नशिस्त का छठा दिन है। कानून मुफरिद आज़ा के ज़रिए आसान तशख़ीस और यकीनी इलाज हमारा मोटिव है। मैं ये चाहती हूँ कि कानून मुफरिद आज़ा का हर तबीब अच्छी तशख़ीस जान जाए। हमारे पास तशख़ीस के लिए जो अहम किरदार अदा करती है वो नब्ज़ है, बल्कि अहम नहीं, कलीदी रोल अदा करती है नब्ज़ शनासाई। हमारी बदनसीबी है या फिर ये सितम ज़रीफ़ी है हम पर कि कानून मुफरिद आज़ा या फिर फाजिल फारिजों से फाजिल व तहसील होने वाले अतिबा इकराम की नब्ज़ पर तशनगी कभी भी पूरी नहीं हुई। ये बात हम सब जानते हैं। हमसे पहले आने वाले और जितने भी हमारे कॉलेज फेलोज हैं वो ये जानते हैं कि नब्ज़ एक ऐसा मौजू हो गया है जो सिर्फ किताबी शक्ल तक रह गया। अगर नब्ज़ को पढ़ने वाले ना पैंद हो गए हैं तो पढ़ाने वाले भी ना पैंद हो जाए। मेरी कोशिश है कि नब्ज़ जो कि कानून मुफरिद आज़ा में साबिर साहब ने समंदर को कोज़े में बंद करके नब्ज़ को एक ऐसी ज़ुबान दी है कि जिसको समझ कर हम मरीज़ के अंदर के मर्ज़ को जान पाते हैं, हम माहिर नबाज हो जाते हैं, हम मरीज़ की तशनगी दूर कर देते हैं। मेरे पास तो मरीज़ा आती हैं, ख़वातीन और मर्द और हज़रात आकर के कहते हैं भाई हम नहीं बताते आपको, आप बताएं हमारे पास क्या मसला है, हम किस तकलीफ़ से आपके पास आए। आपके पास भी यकीनन ऐसे मरीज़ आते होंगे। तो जब आपको नब्ज़ की बोली आती होगी फिर नब्ज़ आपको बावाज़ बुलंद खुद बताएगी। नब्ज़ आपको खुद बताएगी कि इस मरीज़ को रात को ये ख्वाब आते हैं, ये मरीज़ इन खानों का आदी है, इस मरीज़ के अंदर मैदे में, जिगर में, दिमाग में, दिल में कहाँ कहाँ क्या मसला आ गया है। तो जनाब आला कानून मुफरिद आज़ा की नब्ज़ों की ये नशिस्त है। अगर आप लोग सारे लेक्चर सुनते हैं, अगर आप लोग गौर व फिक्र से जब आप गौर से सुनेंगे समझेंगे तो कई सवाल आपके जहन में उमड़ेंगे। जब आपके जहन में सवालात आते हैं तो इसका मतलब है कि फिर आप सीखने के प्रोसेस में हैं, क्योंकि सीखने की कुंजी सवाल है। अगर आपके जहन में कोई सवाल पैदा नहीं हो रहा तो इसका मतलब है कि फिर आप सही से बात की गहराई को समझ नहीं पा रहे। जो भी आपको क्लास के मतलब सवाल हो जहन में, आज की वीडियो जब अपलोड होगी इसमें कोई सवाल आपके जहन में आता है, आप फ़ौरन उसको कमेंट में हमसे पूछिए। इंशाल्लाह आने वाली अगली वीडियो में उन तमाम सवालों का जवाब हम आपको दे देंगे। इससे ज़्यादा और मैं क्या आसानियाँ कर सकती हूँ। तो मैं बात कर रही हूँ नब्ज़ की। नब्ज़ का ये हवाल है कि जब कानून मुफरिद आज़ा के किसी भी फाजिल के पास मरीज़ जाता है तो तबीब जो है वो उसकी नब्ज़ देख करके फ़ौरन उसकी दमवी और उजलाती मर्ज़ उसके सामने बता देता है। दमवी और आज़ाई मर्ज़ मतलब दमवी मर्ज़ वो कि जो उसके खून में बलगम बढ़ गई है, सोदा का गलबा हो गया है या सुफरा की ज़्यादती, मरीज़ के आसाब में तस्कीन है या वो उसमें ज़ौफ़ आ चुका है, कौन से अज़ा में सुस्ती आ चुकी है, कौन से अज़ा में तहरीक होने की वजह से तेज़ी पैदा हो चुकी है, ये सब आपको कानून मुफरिद आज़ा का तबीब बताता है। और जब उसने नब्ज़ देखी और उसको आपके मर्ज़ का पता लग गया, यानी जितनी भी आपको अलामात हो रही हैं, हो सकता है मरीज़ आए और वो कहे कि मेरा मैदा बड़ा ख़राब है, मुझे कब्ज़ का मसला है, मुझे नींद नहीं आती है, मुझे ब्लड प्रेशर का मसला है, मेरे हाथ पाँव सुन्न हो जाते हैं, मुझे खून की कमी है, मेरा सांस फूलता है। अब वो इतने सारे अलामात आपके पास लेके आए, लेकिन जो कानून मुफरिद आज़ा का मरीज़ देख रहा है तबीब, वो अच्छे से जानता है कि ये जो सारी अलामात आ रही हैं वो नब्ज़ देख के मरीज़ की असल मर्ज़ को पहुंच गया और वो उसको दवाई देगा। और ये सब एक बटन की तरह, एक बटन हम जलाते हैं, लाइट, पंखे और सब कुछ ऑन हो जाता है। इसी तरह हम एक बटन दबाएंगे, मरीज़ की उस दुखती रग को ठीक कर देंगे और बड़े से बड़ा टीका लगाने वाला, बड़े से बड़ा स्टीरॉइड को खिलाने वाला, उससे कम वक्त में मरीज़ को राहत महसूस होना शुरू हो जाएगी। आपको ये बात समझनी होगी कि कानून मुफरिद आज़ा में नब्ज़ शनासाई ही अहम है, इसकी बुनियाद ही है। अगर आपने तशख़ीस सीखनी है, अगर आप नबाज बनना चाहते हैं तो रोज़ का सबक रोज़ याद करें, दोहराएं बार बार, उसको बार बार याद करें। अल्लाह ताला आप लोगों के इल्म में, अल्लाह ताला आप लोगों के जहन में, अल्लाह ताला आप लोगों के इल्म में वसअत अता फरमाए। आज हमारा टॉपिक जो है वो 10 मुफरिद नब्ज़ों में नंबर 5 जिन्स जो कि
ज़माने सुकून है, इसके बारे में। इससे पहले मैं सारे बता चुकी हूँ। और आज जो ज़माने सुकून है, साबिर साहब की ये तहकीकात कुलियात साबिर है, इसमें सफ़ा नंबर 41 पर नबज़ का उन्वान मौजूद है। साबिर साहब फरमाते हैं कि ज़माने सुकून में 3 अंदाज मौजूद हैं। एक है मुतवातर, एक है मुतवाफ़त और एक है मुअतदिल। मुअतदिल तो मैंने जैसे पहले भी बताया कि दो लोगों के दरमियान एतदाल, दो नब्ज़ों के दरमियान फ़र्क की एक जगह मुअतदिल लफ्ज़ है। इसको हटा देते हैं तो हमारे पास जो नब्ज़ मिलती है वो है मुतवातर और मुतफावत। मुतवातर कहते हैं लगातार चलने वाला, अरबी लफ्ज़ नहीं है ये। मुतवातर किसी चीज़ का मुसलसल होना है। साबिर साहब फरमाते हैं कि जब ये नब्ज़ आपको मिलती है तो ये 2 ठोकरें जब नब्ज़ आपस में लगा रही है, नब्ज़ ठोकर लगाती है, रुकती है, ठोकर लगाती है, रुकती है, फिर ठोकर लगाती है, फिर रुकती है। तो ये जो 2 ठोकरें लग रही हैं, इनके दरमियान का जो वक्फा है ये बहुत कम हो जाता है। जब ये कम होता है तो कुव्वत हैवानी का ज़ौफ़ आ जाता है। अब बहुत से लोग कह रहे थे कि कुव्वत हैवानी क्या है? कुव्वत हैवानी क्या इम्यून सिस्टम है? नहीं जनाब, इम्यून सिस्टम और कुव्वत मुदब्बरा बदन, ये 2 सिपाही, ये गार्ड, ये हकीम, ये डॉक्टर अल्लाह ने रखे हैं। इम्यून सिस्टम तो इब्तदाई सोजिश हो गई, अंदर कोई वरम आ गया, आपने ठंडा गर्म मिक्स कर लिया, आपको मौसम की सख्ती लग गई, आपको कोई मच्छर ने काट लिया, खून में कोई जहरीली असरात आ गए तो फ़ौरन बुखार के ज़रिए उसको तलील कर देती है। आपको जो बीमारियों की अलामत जो ज़ाहिर होती हैं, नज़ला, खांसी, ज़ुकाम, बुखार, सर दर्द, ये सारा इम्यून सिस्टम एक रिफ्लेक्शन दे रहा है कि आपके अंदर अनफॉर्चुनेटली कहीं कोई खलल पैदा हो चुका है। मगर कुव्वत मुदब्बरा बदन, जिसे वाइटल फोर्स कहते हैं, ये ज़िंदगी को चलाने वाली कुव्वतें। कुव्वत मुदब्बरा बदन का मतलब है कि आपका दिल, जिगर, दिमाग अपने तमाम तर अफ़ाल सही तरह अदा कर रहा है। मिसाल देती हूँ कि अगर किसी का दिमाग काम करना छोड़ जाए तो आप तसव्वुर कीजिए, या दिमाग काम करने में सुस्ती करना शुरू हो जाए तो आप तसव्वुर कीजिए, दिमाग काम करने में ज़ौफ़ हो जाए, कमज़ोर हो जाए तो आप तसव्वुर कीजिए कि आसाब का हमारे पूरे जिस्म में एक निज़ाम मौजूद है। आपकी जल्द में नर्व इम्पल्सेस मौजूद हैं, ये रगें, इनके पास हमारे जल्द पर एक असबी हिस्स मौजूद है। आपकी हिस्सें ख़त्म हो जाएंगी, सूंघना, चखना, समझ रहे हैं, आपकी हिस्सें, हवासे हमसा, देखना, सुनना, आपका मैदे का निज़ाम, आपके पेशाब का निज़ाम, आपके अम्ल तनफ़ुस का निज़ाम, ये जो पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन हो रही है, दिमाग ने अगर काम करना बंद कर दिया या वो रुक गया या वो कमज़ोर हो गया तो ये सारे निज़ाम मुतासर होते हैं और फिर मर्ज लगना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह अगर दिल काम करने से सुस्ती करने लग गया, फिर आप देखते हैं ब्लड प्रेशर के मसले में, ख़फ़क़ान क़ल्ब के मसले हैं, मरीज़ों को फालिज के मसाइल हैं, मरीज़ों को मैदे की डिस्टर्बेंस है, उनको खाना सही से हज़म नहीं हो रहा जी, बहुत ज़्यादा जलन हो रही है जी, एचपाल हो रही है, एसिडिटी बढ़ रही है जी, जिगर में आपने देखा यरकान के मामलात, मरीज़ों को हर वक्त बुखार रह रही है, ज़िद्दी और मज़मन किस्म के अमराज उनको लाक हो रहे हैं। तो कुव्वत हैवानी ज़िंदगी को चलाने वाली कुव्वतें हैं, यानी कि वो बीमारी के ख़िलाफ़ वो लड़ रही हैं और खर्च होती जा रही हैं। खर्च होते होते आखिर वो कुव्वतें दम तोड़ देती हैं और मरीज़ फना हो जाता है। तो कुव्वत हैवानी को इस तरह समझिए कि कुव्वत हैवानी अगर एतदाल पर है तो आप अपनी सारी ज़िंदगी के कामकाज मामलात को अच्छे से देख सकते हैं, और अगर कुव्वत हैवानी का ज़ौफ़ आना शुरू हो गया, ज़िंदगी का सरचश्मा, ज़िंदगी का चिराग बुझना और टिमटिमाना शुरू हो गया, फिर आपसे काम काज नहीं हो सकेंगे, फिर आप अपनी ज़िंदगी के रोज़मर्रा के मामलात सही से अदा नहीं कर सकेंगे, फिर चक्कर भी आएंगे और फिर गनूदगी भी छाएगी और फिर हर वक्त बुखारों की हालत में भी आप रहेंगे। तो ये इसकी तफसील है। कुव्वत हैवानी इम्यून सिस्टम नहीं बल्कि कुव्वत मुदब्बरा बदन है, यानी ज़िंदगी को चलाने वाली कुव्वतें हैं जो हम वक्त आपको ज़िंदा रखे हुए हैं, आपकी ज़िंदगी का चिराग बुझने नहीं दे रही है। तो जब आपके पास नब्ज़ मुतवातर आएगी तो ये कुव्वत हैवानी के ज़ौफ़ की दलील है। यहाँ हमें बहुत ख्याल रखना होता है। हमारे सादा फरमाते हैं कि जब नब्ज़ मुतवातर मिलती है तो कभी भी मरीज़ अपने पाँव पर चल के आपके पास नहीं आता,
یہ مریض بستر پہ ہوتا ہے، اکثر اس کو لوگ پکڑ کر کے آپ کے پاس لاتے ہیں، یہ اہم نکتہ ہے، اسے یاد کر لیجیے گا۔ نبض متواتر جب آپ کو ملتی ہے تو یہ نبض ہمیشہ چمٹی ہوئی ہوتی ہے، پوروں کے ساتھ چمٹی ہوئی لگی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ نبض متواتر میں بھی ہوائے سرد کی ضرورت ہوتی ہے، یہاں پر بھی ہمیں زیادتی کاربونک ایسڈ کی زیادتی ہوتی ہے، ہمیں یہاں پر گرمی نہیں دینی مریض کو، ہمیں یہاں پر تری رطوبت دینی ہے، ہمیں یہاں پر ٹھنڈ دینی ہے تاکہ مریض صحت کی طرف آ جائے۔ متواتر نبض میں آپ کو یہ بھی خیال رکھنا ہوگا کہ جب یہ نبض دباتے ہیں تو یہ دب کے غائب ہو جاتی ہے، یہ پھر ملتی نہیں ہے۔ آپ کو متواتر نبض میں یہ بھی خیال رکھنا ہوگا کہ جب آپ دوا دیں گے تو دوا آپ نے قوت والی نہیں دینی، اگر آپ نے اس مریض کو طاقت والی دوائی دے دی تو پھر اس کا مرض طاقت لے جائے گا۔ اس کا اصول علاج یہ ہوگا کہ اس مریض کو پہلے بیماری کے مادے کو خارج کریں اور پھر اس کو طاقت والی دوائی دیں۔ جو قانون مفید رضا جانتے ہیں وہ سمجھتے ہوں گے طاقت والی دوائیاں کون سی ہیں اور جسم سے زہروں کو خارج کرنے والی دوائیاں کون سی ہیں۔ نبض متواتر کے بعد ہمارے پاس متفاوت ہے۔ متفاوت نبض وہ ہے کہ جس میں دو ٹھوکریں، ٹھوکر وقفہ ٹھوکر، دو ٹھوکروں کے درمیان کا جو یہ وقفہ ہے نیچے کی جانب یہ بہت زیادہ ہے۔ متواتر میں وقفہ کم تھا، یہاں پر زیادہ ہے، یہاں پر آپ محسوس کریں گے ٹھوکر سست ہے، لگ رہی ہے رکتی ہے، لگ رہی ہے رکتی ہے، آپ کو یہ پوروں پر احساس دلائے گا۔ نبض متفاوت میں قوت حوانی موجود ہوتی ہے بلکہ بالکل ٹھیک ہوتی ہے، یہاں بس یہ سمجھنا ہے کہ مریض کو کمزوری ہو گئی ہے، ادھر مریض کو آپ دوا دے سکتے ہیں، کوئی خطرے کی بات نہیں ہے، اور مریض کو جو بھی بیماری ہے وہ دوا دینے سے دور ہو جائے۔ تو جناب اعلیٰ جانچنے کا طریقہ میں بتا چکی ہوں کہ بس آپ نے نبض رکھی اور آپ نے ان کے درمیان ٹھوکروں کے وقفے کو محسوس کرنا ہے، زمانہ سکون کو محسوس کرنا ہے۔ اگر زمانہ سکون کم ہے تو یہاں گیس ہے، ری ہے، زیادتی ہو گئی ہے عضلاتی چیزوں کی، اور اس میں جو علامات آپ مریض میں دیکھیں گے وہ عضلاتی اورام ہوں گے، اس میں قلب کی سوزش ہوگی، قلب کا ضعف ہوگا، مریض کے جسم میں اورام کی ابتدا ہو چکی ہے، مریض کے جسم میں بیماریاں اب گھر کر چکی ہیں، اس بات کو سمجھیے گا۔ اور ساتھ میں جب نبض متفاوت ہمیں ملے گی تو یہ اس کے دماغ کی سوزش ہے، یہ اس کے اندر بلغم کی زیادتی ہے، یہ اعصابی سوزش کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ جب نبض متفاوت آپ کو ملتی ہے تو پھر مریض کے اندر بخار بھی کہیں نہ کہیں موجود ہوگی، مریض کو اعصابی امراض رہا ہوں گے، مریض کے سوزش اعصاب اس کو کہہ سکتے ہیں، موٹے دماغ کا آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، بھول جاتی ہیں باتیں، بار بار ریپیٹ کرتا ہے باتیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو اگلا ٹاپک ہے، یہ پیج نمبر بار بار بتا رہی ہوں 142 ہے، ہمارے پاس اگلی بات جو ہے وہ مقدار رطوبت ہے۔ مقدار رطوبت اس طرح ہے کہ آپ کو نبض کے اندر جو خون جا رہا ہے اس کی مقدار معلوم کرنی ہے۔ صابر صاحب فرماتے ہیں کہ اس کے 3 انداز ہیں، ایک ہے ہمارے پاس ممتلی بھری ہوئی پر، یعنی جتنا ان شریانوں میں خون ہونا چاہیے تھا وہ اس سے زیادہ ہے۔ صابر صاحب نے یہاں الفاظ ادا کیے کہ اس میں خون اور روح کی زیادتی ہے، اس نبض میں خون اور روح کی زیادتی ہے۔ اب روح کا کیا مطلب ہے؟ عام آدمی یہ بات نہیں سمجھے گا کہ روح کسے کہتے ہیں، لیکن روح کہتے ہیں جوش کو، خون گزر بھی رہا ہے اور جوش سے گزر رہا ہے، پانی گزر رہا ہے، پریشر کرنے کے لیے ہم اس کو سپیڈ بڑھا دیں، اس کے راستے کو روک لیں تو وہ پوری شدت سے گزرتا ہے۔ یہ بات یہاں سمجھیے گا کہ جب ممتلی نبض ہوتی ہے تو جب یہاں پر روح کی زیادتی، خون کی زیادتی ہے تو یہ بھی مضر ہوتی ہے صحت کے لیے۔ یہ نبض ہمارے پاس کینسر کے درجے میں آتی ہے، مریض جب ہمارے پاس کینسر کے آتے ہیں تو بسا اوقات ان کے پاس ممتلی کے معاملات ہیں، کینسر کی ابتدا یہاں پر ہو چکی ہوتی ہے۔ اور نبض ممتلی کے بالکل مخالف ہمارے پاس ہے نبض خالی۔ لفظ خالی سے مراد ہے کہ پھر جو شریان آپ نے دیکھی ہے وہ خالی خالی محسوس ہو رہی ہے۔ اس کی پہچان یوں کریں گے کہ آپ نے مریض کی کلائی پر ہاتھ رکھا اور آپ نے محسوس کیا، آپ نے اس کو دبا کے دیکھا یہ تو بھری بھری محسوس ہو رہی ہے نس آپ کو، یا پھر یہ نبض آپ کو ایسے خالی خالی فیل ہو رہی ہے، خالی خالی۔ یہ انداز ہے جو آپ کو طبیبوں کو مریض جب دیکھتے ہیں تو ہمیں ملتے ہیں، بعض نبضیں بھری ہوئی، بعض نبضیں بالکل خالی، مریض ذیابطیس کی جب اکثر آتے ہیں تو نبضیں ان کی خالی ہی ملتی ہیں۔ ہمارے پاس جو اعصابی سوزش کے بخار کے مریض آتے ہیں
ہمارے پاس ان کی نبضیں خالی ہی ہوتی ہیں، اور جب ہمارے پاس نبضیں ممتلی آتی ہے تو یہاں پر دباؤ خون ہوتا ہے، یہاں پر حاد امراض کی ابتدا ہو چکی ہوتی ہے، یہاں پر ہمارے پاس ضدی قسم کے سوزش اور آرام کے معاملات ملتے ہیں۔ ہمارے پاس جب مقدار رطوبت میں امراض جب آتے ہیں تو جریان خون ہمارے پاس، اندرونی زخم ہمارے پاس، ذیابطیس ہمارے پاس نبض خالی میں ملتے ہیں۔ امید کر رہی ہوں کہ یہ سمجھنے کے بعد جب آج کے بعد آپ اپنے مریضوں کو دیکھیں گے تو ان اندازوں کو ذہن نشین کریں گے۔ آیا مریض کی نبض سلب ہے یا لین ہے، قوی ہے یا ضعیف ہے، سری ہے یا بطی ہے، مقدار زمانہ میں نبض متواتر چل رہی ہے کہ متفاوت کا شکار ہے، نبض ممتلی مل رہی ہے کہ نبض خالی ہے۔ جب آپ ان اندازوں کو ذہن نشین کریں گے، بار بار سنیں، لکھیں، یاد کریں، یوں نہ کریں ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے پاس محفوظ کر لی، وہ ڈاؤن لوڈ ہی پڑی رہ جاتی ہے۔ روز کا سبق روز یاد کریں، اللہ تعالیٰ دیکھیے گا انشاءاللہ آسانیوں والے معاملات کر دے گا۔ ہمارے پاس آج جو اگلی جنس ہم نے پڑھنی ہے نبض کی، وہ ہمارے پاس ہے شریان کی کیفیت۔ یہ بڑی آسان ہے، ثابت صاحب فرماتے ہیں اس کو یاد کرنا بڑا آسان ہے۔ میں نے قوام اعلیٰ جب آپ کو پڑھایا تو میں نے بتایا تھا کہ نبض جو ہے اگر کھردری ہے خشکی کی زیادتی ہے، نبض اگر آپ کو لین مل رہی ہے تو کھردری نہیں ہے تو خشکی کی کمی واقع ہو گئی ہے یا نبض نرم پڑ چکی ہے۔ ہمارے پاس جہاں بھی یہی معاملات ہیں، ہمیں نبض، یہ جو نبض ہے یہ لومس کے ذریعے پتہ چل جائے گی۔ ہم نے مریض کی کلائی پر ہاتھ رکھا، ہمیں یہ ہار معلوم ہوئی، گرم محسوس ہو رہی ہے جلد، تو مریض کے جسم میں، خون میں بھی، روح میں بھی گرمی آ گئی ہے، مریض میں سفراتی امراض لاحق ہو گئے ہیں، گرمی کی وجہ سے جو کچھ اس کو ہو سکتا تھا۔ آپ نے قانون مفرد جزا کے طبیب اس بات کو سمجھتے ہیں، اور جو نئے طالبات ہیں اس کو یاد کر لیں، جب ہمارے پاس مریض گرمی میں آتا ہے تو اس کو سر درد ہوتا ہے، وہم کا مسئلہ ہوتا ہے، اس کو کھانا پینا ہضم نہیں ہو رہا ہوتا، کھانسی بھی ہو جاتی ہے، اس کے پٹھوں میں کھچاؤ بھی ہوتا ہے، اس کو ہر وقت جسم کے اندر پیشاب کے ذریعے، نزلے کے ذریعے جلن کا احساس اس کے ساتھ جڑا ہوتا ہے۔ تو صفراوی جتنی بھی علامات ہوتی ہیں وہ آپ کو نبض ہار کی شکل میں ملتی ہیں، اور ساتھ ساتھ میں جب اس کی الٹ دیکھتے ہیں تو وہ ہے بارد، ٹھنڈا۔ آپ نے مریض کی کلائی پر ہاتھ رکھا، آپ کو محسوس ہوا جلد تو ٹھنڈی ہے، جسم تو ٹھنڈا ہے، یہاں پر آپ کو پتہ چلے گا کہ مریض کو ضعف معدہ ہے، مریض کو نزلہ زکام کا مسئلہ ہے، مریض کو ضعف قوت ہے۔ یہاں جو میں قوت کی کمی کہہ رہی ہوں، ضعف کی کہہ رہی ہوں، یہ ہے وہ جو مردانہ کمزوری اکثر ہوا کرتی ہے، اور بالکل نامردی اس میں آ جایا کرتی ہے۔ اس میں خاص طور پر شدید بخار ہوتی ہے، ہار نبض میں بخار کا ذکر نہیں ہے، وہاں صفراوی بخاریں ہیں، وہاں صفراوی سوزش ہے، وہاں دل کی سوزش ہے، لیکن یہاں جو بارد نبض ہے یہاں پر آپ کو سرسام سے لے کر شدید بخاریں ملتی ہیں، حاد قسم کی بخاریں جو پرانی ہو چکی ہیں، مزمن بخاریں ملتی ہیں۔ تو جب یہ نبض آپ دیکھیں گے، آپ لگا سکتے ہیں بھائی آپ کو بخار رہتا ہے، آپ کے اندر بخار ہے، وہ آپ کو بتائے گا جی ایسا ہی ہے، جسم کبھی ٹھنڈا کبھی گرم، اور جسم کے اندر ہر وقت بخار رہتی ہے، کمزوری رہتی ہے، مجھے جو ہے وہ بہت زیادہ ذوق محسوس ہوتا ہے، کام کرنے کو دل نہیں آتا، نیند بہت آتی ہے، نزلہ زکام جلدی لگ جاتا ہے، سر درد بڑا رہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا کرے، اللہ تعالیٰ مجھے اس سلسلے کو پورا کرنے کی توفیق عطا کرے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اس پلیٹ فارم سے علم نافع نصیب ہو، آمین و السلام علیکم۔